TNN टीवी की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं उस्मा आरिफ। कनाडा की वफाकी हुकूमत ने F-35 लड़ाका तैयारों की खरीदारी का मुआहदा कर लिया। दीगर अहवाल जानेंगे इस रिपोर्ट में। कनाडा की वफाकी हुकूमत ने F-35 लड़ाका तैयारों की खरीदारी का मुआहदा कर लिया। नए लड़ाका तैयारों के लिए कनाडा की बरसों से जारी तलाश पीर को मुकम्मल दायरे में आ गई, जब वजीर दिफा अनीता आनंद ने बाज़ाब्ता तौर पर रॉयल कैनेडियन एयरफोर्स के पुराने CF-18 को तब्दील करने के लिए F-35S के बेड़े की मंसूबाबंद खरीदारी की तस्दीक की। मुआहदे का ऐलान करते हुए आनंद ने F-35 खरीदने के फैसले को रूस और चीन की तरफ से लाहक बढ़ते खतरात से मुंसलिक किया और इस बात को यकीनी बनाने की ज़रूरत है कि कनाडा की फ़ौज अपने इत्तेहादियों के साथ बगैर किसी रुकावट के काम कर सके, जिनमें से बहुत से एक ही तैयारा खरीद रहे हैं। कैनेडियन वजीर दिफा अनीता आनंद ने कहा है कि कनाडा ने फिजाइया के पुराने CF-18 को तब्दील करने के लिए F-35 जेट लड़ाका तैयारे खरीदने के हतमी मुआहदे पर दस्तखत कर दिए हैं। इब्तिदाई ऑर्डर 16 F-35 तैयारों का होगा, जिनमें से पहला 2026 में कनाडा की फौज को दिया जाएगा। अगले सालों में मजीद 72 का ऑर्डर दिया जाएगा, जिससे लड़ाका जेट बेड़े की कुल तादाद 88 हो जाएगी। वजीर ने तमाम 88 तैयारों की खरीदारी की लागत तकरीबन $19 बिलियन बताई, जो उसे 2017 में तयशुदा बजट में रखेगी। प्रोजेक्ट का $19 बिलियन का बजट वही है जैसा कि लिबरल हुकूमत ने पिछले साल खरीदारी का इशारा देते वक्त असल में पेशगोई की थी। आनंद और दीगर सरकारी अहलकार महंगाई के मुमकिन असर के बावजूद इस प्रोजेक्शन पर कायम है, जिसकी वजह से दूसरे बड़े प्रोग्रामों के बजट में ड्रामाई तौर पर इजाफा हुआ है। आनंद ने एक वर्चुअल न्यूज कॉन्फ्रेंस में कहा, F-35 एक जदीद, काबिल भरोसा और चुस्त लड़ाका तैयारा है जिसे हमारे करीबी इत्तेहादी दुनिया भर के मिशनों में इस्तेमाल करते हैं। ये मुआहदा लिबरल हुकूमत के लिए ड्रामाई तब्दीली की नुमाइंदगी करता है, जिसने वादा किया था कि वो F-35 नहीं खरीदेगा और उसके बजाय एक सस्ता जेट लड़ाका तैयारा खरीदेगा और बहरिया को तक़वियत देने के लिए बचत का इस्तेमाल करेगा। ताहम हुक्काम का कहना है कि 40 साल के अरसे में तैयारे की खरीदारी और ऑपरेटिंग के साथ साथ तैयारों के लिए नए हैंगर्स और दीगर सहूलियात की तामीर की मुकम्मल लागत तकरीबन $70 बिलियन तक पहुँच जाएगी। टोरंटो पुलिस बोर्ड ने तनकीद के बावजूद मुजव्वज़ा $48 मिलियन फंडिंग में इजाफे की मंजूरी दे दी। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। टोरंटो पुलिस बोर्ड ने तनकीद के बावजूद मुजव्वज़ा $48 मिलियन फंडिंग में इजाफे की मंजूरी दी। नाक़दीन की जानिब से चीखो पुकार के बावजूद टोरंटो के पुलिस बोर्ड ने मुतफ़िक़ा तौर पर फोर्स के बजट में तकरीबन $50 मिलियन के इजाफे की मंजूरी दे दी है, जिन्होंने कहा कि इस रकम को कम फंडेड कम्युनिटी सर्विसेज में बेहतर तौर पर लगाया जाएगा। इस वोट ने 200 अफसरान के इजाफे के साथ साथ प्रोग्रामिंग की राह हमवार की, जिसका मकसद हालिया वाक़यात के बाद नौजवानों के तशद्दुद से निमटने के लिए है, जिसे टोरंटो के मेयर जॉन टॉरी ने परेशान कुन करार दिया है। टोरंटो पुलिस के सरबराह मायरॉन डेमिको ने कहा कि $48.3 मिलियन का इजाफा रद्द-ए-अमल के औकात को बेहतर बनाने और डाउनटाउन कोर में अफसरान की मौजूदगी को बढ़ाने के लिए जरूरी था। सेहत की देखभाल करने वाले कारकुनों, वकला और कम्युनिटी के मुंतजमीन ने इस्तदलाल किया कि पुलिस फोर्स को बढ़ाना जराइम को रोकने का एक नाकिस और गैर मौसर तरीका है, जो शहर में गैर मुतनासिब तौर पर सियाह मकामी और नस्ल परस्त लोगों को निशाना बनाता है। बजट को अगले माह होने वाली मीटिंग में सिटी कौंसिल से मंजूरी दरकार है। हालांकि जॉन टॉरी कौंसिल की तब्दीलियों को वीटू कर सकता है, एक वीटू जिसे सिर्फ 2/3 अक्सरियत सिटी कौंसिलर्स के जरिए रद्द किया जा सकता है। पुलिस चीफ ने बजट को बनाने, इस्लाहात और तामीर करने के हमारे कसीर साला मंसूबे का एक अहम इकदाम करार दिया है। दरी असना नाक़िदीन ने हालिया रिपोर्ट्स का कसरत से हवाला दिया है, जिनमें कहा गया है कि सियाह मकामी और नस्ली बरादरियों को ज्यादा पुलिसिंग के तबाहकुन नताइज की तरफ इशारा करते हैं। टोरंटो में दूसरे बेघर शख्स की मौत के साथ मजीद वार्मिंग सेंटर खोलने के मुतालबात बढ़ रहे हैं। तफसीलात जानने के लिए देखेंगे ये रिपोर्ट। टोरंटो में दूसरे बेघर शख्स की मौत के साथ मजीद वार्मिंग सेंटर्स खोलने के मुतालबात बढ़ रहे हैं। टोरंटो में फौरी तौर पर मजीद वार्मिंग सेंटर्स खोलने का मुतालबा करने के लिए दर्जनों मजहबी रहनुमा शहर भर में एक मुहिम का आगाज कर रहे हैं। ये तजदीद कॉल उस वक्त आई है जब हफ्ते के आखिर में लिबर्टी विलेज में एक कैंप में आग लगने से एक बेघर शख्स की मौत हो गई। क्रिसमस के दिन के बाद शहर में बेघरी का सामना करने वाले शख्स की ये दूसरी मौत है। मुहिम के मुंतजमीन टोरंटो के तमाम बाशिंदों से कह रहे हैं कि वो मेयर जॉन टॉरी और सिटी काउंसिलर्स को लिखें कि वो GTA में वार्मिंग सेंटर्स की तादाद में इजाफा करके इस मौसम सरमा में जान बचाने के लिए
اقدامات پر زور دیں تاکہ وارمنگ سینٹرز تک رسائی 24 گھنٹے دستیاب ہو۔ مذہبی رہنماؤں نے مطالبہ کیا ہے کہ پورے موسم سرما کے مہینوں میں دن کیمپ سے بے دخلی اور بقا کے سامان کی تباہی، موجودہ پناہ گاہوں کو کھلا رکھنا، بشمول 2023 میں بند ہونے والے 5 شیلٹر ہوٹل اور باقاعدہ شیلٹر سسٹم کے اندر اضافی 2700 غیر اجتماعی جگہوں کو شامل کرنا یقینی بنایا جائے۔ لوگوں کو آن لائن خط بھیجنے کے لیے مدعو کیا جا رہا ہے اور اگر ممکن ہو تو میئر اور ان کے مقامی سٹی کونسلر کو ہارڈ کاپی بھیجیں۔ مذہبی رہنماؤں کا کہنا ہے کہ جب شہر کرسمس کا جشن منا رہا ہے، معزز مہمان ہماری سڑکوں پر موت کے منہ میں جا رہے ہیں۔ یہ کسی ایسے شخص کے لیے ناقابل قبول ہے جو ہمدردانہ عقیدے پر عمل کرتا ہے۔ یہ ناقابل قبول ہے۔ مہم کے منتظمین نے ایک ریلیز میں کہا کہ ٹورنٹو ایک ہمدرد شہر ہے جس میں ہر ایک کے لیے پناہ گاہ اور وارمنگ سینٹر کی کافی جگہیں کھولنے کے لیے وسائل موجود ہیں۔ امریکی صدر جو بائیڈن کے نائب صدر کے زمانے کی کئی خفیہ دستاویزات ان کے نجی دفتر سے برآمد ہونے کے بعد نیشنل آرکائیوز نے معاہدے کو تحقیقات کے لیے محکمہ انصاف کو بھیج دیا۔ تفصیلات جاننے کے لیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ امریکی صدر جو بائیڈن کے نائب صدر کے زمانے کی کئی خفیہ دستاویزات ان کے نجی دفتر سے برآمد ہونے کے بعد نیشنل آرکائیوز نے معاملے کو تحقیقات کے لیے محکمہ انصاف کو بھیج دیا۔ امریکی صدر جو بائیڈن کے سابقہ ذاتی دفتر سے ایسے سرکاری خفیہ دستاویز ملے ہیں جب وہ نائب صدر کے عہدے پر فائز تھے۔ وائٹ ہاؤس کے حکام کا کہنا ہے کہ امور انصاف نے ان دستاویزات کا مشاہدہ شروع کر دیا ہے، جبکہ دوسری جانب اس واقعے پر ریپبلکنز نے صدر بائیڈن پر تنقید کرتے ہوئے کہا ہے کہ سابقہ صدر ٹرمپ کی فلوریڈا میں واقع رہائش گاہ سے بھی جب سرکاری دستاویز ملے تو بائیڈن نے اس بات کو کافی اچھالا تھا، لیکن وہ اب خود بھی اسی قسم کی حرکت کر بیٹھے ہیں۔ میڈیا رپورٹ میں اس حوالے سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ امریکی صدر جو بائیڈن کے دفتر سے متعدد خفیہ دستاویزات ملی ہیں، تاہم یہ واضح نہیں ہے کہ ان دستاویزات کا تعلق کس سے ہے یا انہیں بائیڈن کے نجی دفتر میں کیوں لے جایا گیا۔ امریکی قانون کے مطابق وفاقی آفس ہولڈر کو سرکاری ملازمت ختم ہونے پر سرکاری دستاویزات ساتھ لے جانے کی اجازت نہیں۔ صدر بائیڈن کے خصوصی مشیر رچرڈ سابر نے کہا ہے کہ اس معاملے پر وائٹ ہاؤس نیشنل آرکائیوز اور محکمہ انصاف کے ساتھ مکمل تعاون کر رہا ہے۔ سابر نے بتایا کہ یہ دستاویز گزشتہ سال نومبر میں ایک بند الماری سے ملے ہیں، جس کے بعد فوری طور پر بائیڈن کے ذاتی وکلا کے توسط سے وائٹ ہاؤس اور سرکاری آرشیف سے متعلقہ اداروں کو مطلع کیا گیا۔ رپورٹ کے مطابق 2 نومبر 2022 کو جب دستاویزات برآمد ہوئی تو وائٹ ہاؤس انتظامیہ کی جانب سے نیشنل آرکائیوز کو مطلع کیا گیا، جس نے اگلی صبح مواد کو اپنے قبضے میں لیا۔ خیال رہے اس سے قبل اگست 2022 میں امریکی تفتیشی ادارے FBI نے فلوریڈا میں سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جائیداد کی تلاشی کے دوران بھی خفیہ فائلوں کو قبضے میں لیا تھا۔ FBI ایجنٹس کی جانب سے گزشتہ سال 8 اگست کو ٹرمپ کے پالم بیچ میں واقع مار-اے-لاگو نامی رہائش گاہ کی تلاشی پر بعض خفیہ دستاویز برآمد کیے تھے، جس پر صدر بائیڈن نے ٹرمپ پر غیر ذمہ داری کا الزام لگایا تھا۔ سابق امریکی وزیر خارجہ کونڈولیزا رائس اور سابق وزیر دفاع رابرٹ گیٹس نے اعتراف کیا ہے کہ یوکرین میں جیت ہمارے ہاتھ سے نکل رہی ہے۔ دیگر احوال جاننے کے لیے دیکھیں گے یہ رپورٹ۔ سابق امریکی وزیر خارجہ کونڈولیزا رائس اور سابق وزیر دفاع رابرٹ گیٹس نے اعتراف کیا ہے کہ یوکرین میں جیت ہمارے ہاتھ سے نکل رہی ہے، جبکہ پینٹاگون کے سابق سربراہ نے واشنگٹن پوسٹ میں لکھا ہے کہ یوکرین کی معیشت تباہی کا شکار ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق سابق امریکی وزیر خارجہ کونڈولیزا رائس اور سابق وزیر دفاع رابرٹ گیٹس نے روس یوکرین جنگ میں امریکہ کی متوقع ناکامی کا اعتراف کیا ہے اور اپنے بیان میں کہا ہے کہ یوکرین کی معیشت اور فوج تقریباً ختم ہو چکی ہے اور اب وہ مکمل طور پر مغرب پر انحصار کر رہی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ ڈرامائی تبدیلی سے صرف نظر اس جیت کے امکان ختم ہو رہے ہیں۔ دوسری جانب اسی حوالے سے امریکی سفارتکار اور پینٹاگون کے سابق سربراہ نے واشنگٹن پوسٹ میں لکھا ہے کہ یوکرین کی معیشت تباہی کا شکار ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر صورتحال ایسے ہی برقرار رہی تو پھر مغرب کی جانب سے یوکرین صدر ولادیمیر زیلنسکی کو روسی صدر ولادیمیر پوتن کے ساتھ جنگ بندی پر بات چیت کے لیے دباؤ ڈالا جائے گا۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپ ڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔